अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कभी आपने सोचा कि कोई ऐसा टोटका हो जाए, ऐसा नुस्खा हो जाए कि आपको एक्सरसाइज भी ना करनी पड़े, आपको ज़्यादा मुशक्क़त भी ना करनी पड़े, आप मज़े से सो रहे हो और आपका वज़न कम होना शुरू हो जाए, आप स्मार्ट होना शुरू हो जाएं? अगर ऐसा हो जाए तो कैसा मज़ेदार काम हो। तो जी हाँ, आज के इस वीलॉग में मैं उन लोगों के लिए ये नुस्खा बताऊंगा, उन लोगों के लिए ये टोटका बताऊंगा जो कहते हैं कि हमें पानी भी लगता है, हम थोड़ा सा भी खा लें तो मोटे हो जाते हैं, जो जिंदगी की बहुत सी नेमतों से महरूम हैं, जो जिंदगी के सारे जायके नहीं खा सकते हैं, नहीं टेस्ट कर सकते हैं, तो उनके लिए आज का ये वीलॉग बहुत अहम है। इसमें हम क्या करेंगे, हम 3 ऐसी चीजें जो आम पाई जाती हैं उनके बारे में बात करेंगे और उनसे आपको बहुत ही मजेदार सी चीज बताऊंगा। वो ये है कि सौंफ, कलवंजी और कौड़तुमा। सौंफ भी आपके लिए कोई नई चीज नहीं है, कलवंजी शायद ही कोई ऐसा बंदा हो जो कलवंजी को ना जानता हो। कौड़तुमा ये एक नई चीज जरूर है, इसको बिटर एप्पल भी कहते हैं। ये क्या क्या है, इनके फायदे क्या हैं, इसको आपने इस्तेमाल कैसे करना है, और वो जो मैंने आपको बात की है वो हवाई बात नहीं की है, वो आपको मैं बताऊंगा और आप उस पर अमल करेंगे और आपको यकीनन फायदा भी होगा कि आप सोएंगे, आपका वजन जो है वो कम कर रहा होगा। वो क्या है, वो है ये है डिटॉक्स, राइट डिटॉक्स। बड़ी कमाल चीज है, बहुत ही फायदेमंद चीज है। अब बारी बारी आ जाए। सौंफ बहुत ही कमाल चीज है। जो लोग डायबिटिक हैं, जो शुगर के मरीज हैं, उनके लिए ये बहुत ही आला चीज है। ये शुगर से लड़ने में मदद फराहम करती है, ये हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में बड़ा अहम किरदार अदा करती है, ये हमारी नज़र को तेज़ करती है, याददाश्त को तेज़ करती है, हमारी अंतड़ियों की, आंतों की सेहत के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, ये कैंसर से बचाने में मदद करती है, ये मोटापे को कम करने में मदद देती है, और ये बड़ी अच्छी नींद दिलाती है, दिमाग को तेज़ करती है। फिर ये हमारी स्किन के लिए बड़ी अच्छी है, स्किन बहुत ही साफ शफाफ हो जाती है, खूबसूरत हो जाती है। ये हमारे खून के अंदर जो ऐसे अज्जा हैं जो मुज़र सेहत हैं उनको जिस्म से बाहर निकालती है, खून को साफ करती है, जिगर की इस्लाह करती है। अब अगर हम ये खा लेते हैं सौंफ, तो अब आप हैरान होंगे कि मोटापे को ये भला कैसे कम करती है। अगर हम सिर्फ मोटापे की बात करें, बाकी इसकी अफादियत तो बहुत ज़्यादा है और इसके तरीके इस्तेमाल भी बहुत सारे हैं, लेकिन आज का हमारा मौजू चूंकि मोटापे से रेलिवेंट है, तो इसलिए सिर्फ मोटापे के बारे में अगर हम बात करें तो ये क्या करती है कि ये हमारी भूख को दबा देती है, यानी भूख के एहसास को कम कर देती है, हमारे पेट को भरा भरा होने का एहसास दिलाती है, जिसकी वजह से इंसान कम खाता है और उसका वजन कम हो जाता है। एक लॉजिकल बात बनती है। फिर यहां तक नहीं रुकता काम, ये जो ताज़ा सौंफ होती है ये क्या करती है, ये हमारे जिस्म में जो चिकनाई होती है उसको तोड़ देती है, हमारे मेटाबॉलिज्म को बूस्टअप कर देती है, और चिकनाई को तोड़ के चिकनाई बस्टर का किरदार अदा करती है, प्यास की शिद्दत को भी कम करती है। अब सौंफ को आपने करना क्या है, करना ये है कि सौंफ के बीज लेने हैं, सौंफ के बीजों को खुश्क कर लेना, खुश्क करके उसका पाउडर बनाएं और आधा चाय का चम्मच सुबह शाम नीम गर्म पानी के साथ आपने ले लेना। तो ये आपको मोटापा कम करने में मददगार हो सकता है, लेकिन सौंफ के बीज लेने आपने। दूसरा, कलवंजी पे अगर हम आ जाएं तो कलवंजी पे मैं ऑलरेडी एक प्रोग्राम भी कर चुका हूँ, वीलॉग हमारे इसी चैनल पे ही अपलोडेड है, और इसके बारे में तो हदीस मुबारका भी है, इसकी अफादियत मुसल्लमा है।
تو ہم نے اس میں سے صرف وہ والا فائدہ لینا ہے، ان بے بہا فوائد میں سے صرف وہ والا فائدہ لینا ہے جو موٹاپے سے ریلیونٹ ہے۔ تو اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے گرم پانی لینا ہے، جیسے قہوے کے لیے گرم پانی لیتے ہیں، اس میں خالص شہد ڈالنا ہے، اس میں لیمو ڈالنا ہے اور تھوڑی سی کلونجی ڈالنی ہے، اور اس کا بھی قہوہ بنا کے آپ نے پی لینا ہے۔ لیکن یہ شہد بازاری والا نہیں، خالص شہد اگر ملے تو یہ آپ کو فائدہ دے گا بہت زیادہ، ادروائز تو وہ چینی کی انٹیک اتنی زیادہ کر دے گا کیونکہ وہ گلوکوز سیرپ ہے، تو اس سے یہ زیادہ تر جو شہد ہے وہ اس سے بنائے جاتے ہیں، وہ آپ کو فائدہ نہیں دیں گے، وہ نقصان دیں گے، وہ میٹھا ہی آپ کے جسم میں بڑھائیں گے۔ تو اب یہ دو نسخے ہو گئے۔ اب جو تیسرا ہے، جو میں نے آپ سے بات کی تھی کہ آپ سو رہے ہوں گے اور آپ کا وزن کم ہو رہا ہوگا، وہ کیا ہے؟ وہ ہے یہ ہے ڈی ٹاکس، رائٹ ڈی ٹاکس۔ بڑی کمال چیز ہے، بہت ہی فائدہ مند چیز ہے۔ اب یہ ہے کیا؟ اس کے اندر وہی سونف، کلونجی اور کورتما، جس کا میں نے پہلے آپ سے ذکر کیا تھا، کورتما، اس پہ میں ایک علیحدہ سے ویلاگ بھی میں ریکارڈ کروا رہا ہوں۔ کورتما بہت ہی کمال چیز ہے، تو اس میں کورتما بھی شامل کیا گیا ہے، اور پھر اس میں وہ اس خاص تناسب کے ساتھ اس کی گولیوں میں وہ چیز ڈال دی گئی ہے کہ اگر آپ کو مشکل ہو رہی ہے وہ نسخے بنانے میں، اور آپ کو اس طریقے سے آپ کو یہ اندیشہ ہے کہ کہیں پہ کوئی تناسب ٹھیک نہیں ہو رہا یا چیزیں اکٹھی کرنی مشکل ہو رہی ہیں، تو پھر آپ یہ رائٹ ڈیٹاکس لے لیں۔ میرے ایک دوست ہیں، بڑے پڑھے لکھے آدمی ہیں، لیکن کھانے پینے کے شوقین آدمی تھے، موٹاپا زیادہ ہو گیا اور بڑے ٹوٹکے انہوں نے آزمائے، بہت نسخے آزمائے، نہیں چل سکے۔ پھر ہمارے ایک اور کامن فرینڈ ہے جو کہ جڑی بوٹیوں کے ماہر ہیں، ان سے رابطہ کیا، کیونکہ یہ جو عام جو ایلوپیتھک ادویات ہیں ان کے سائیڈ ایفیکٹ بہت زیادہ ہیں، اور اگر اس پہ چل جائیں کہ جی آپ کو اپنا معدہ چھوٹا کروا لیں، سرجری کرائیں، وہ بھی ایک تکلیف دہ کام ہے، اور جو قدرتی شے ہے اس کا نعم البدل کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس دوست سے رابطہ کیا گیا جو کہ جڑی بوٹیوں کے ماہر ہیں، تو انہوں نے یہ نسخہ بنا کے دیا کہ خاص تناسب کے ساتھ کورتما، سونف اور کلونجی کو مکس کیا گیا۔ یہ چونکہ تینوں پروڈکٹس نیچرل ہیں، اس نسخے کو بنا کے جب ان کو گولیاں دی گئی تو اس نے حیرت انگیز رزلٹ پروڈیوس کیے، یعنی بڑی تیزی کے ساتھ ان کو ہر مہینے 3-4 کلو وزن ان کا کم ہونا شروع ہو گیا، اور کچھ عرصے میں ہی انہوں نے اچھا خاصا ویٹ ریڈیوس کر لیا۔ اور پھر جب انہوں نے ساتھ ان کا ڈائٹ پلان بہتر کیا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اب آپ نے چینی کچھ عرصہ چھوڑ دینی ہے، میٹھی اشیاء چھوڑ دینی ہے، تو وزن میں ایک دم جو کم ہونے کی ریشو جو کو 3 کلو 4 کلو تھی مہینے کی، وہ بڑھ کے کو 6-7 کلو ہو گئی۔ اور پھر ساتھ انہوں نے تھوڑی واک بھی شروع کی، تو اب وہ ایک بہت ہی خوبصورت اور سلم سمارٹ آدمی ہے۔ تو یہ جب ان کی زندگی پہ اس نے اتنے خوشگوار اثرات مرتب کیے، تو پھر یہی نسخہ انہوں نے اپنے ان قریبی عزیز و اقارب کے ساتھ بھی شیئر کیا جن کا وزن زیادہ تھا، ان کے ساتھ شیئر کیا، ان کو بھی جب اس نے بڑے اچھے ریزلٹس دیے، تو پھر انہی جو ہربل ادویات کے جڑی بوٹیوں کے جو ماہر تھے ان سے ریکویسٹ کر کے تو اس کی یہ گولیاں بنا لی گئی، اور پھر ڈریب جو ہے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی آف پاکستان، اس کو سارے ریسرچ پیپر پیش کیے، انہوں نے بھی اپنا جب ساری تسلی کی تو انہوں نے اس پروڈکٹ کو رجسٹر کر دیا۔ تو اب یہ سارے قانونی تقاضے پورے کرنے کے بعد رجسٹر بھی ہو چکی ہے اور فائدہ بھی پورا دے رہی ہے، تو آپ اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اب اس کا بڑا کام یہی ہے کہ اگر آپ نے رات کو جب آپ نے رات کا کھانا کھانا ہے تو آپ نے رات کے کھانے کے بعد 2 گولیاں رائٹ ڈیٹاکس کی لے لینی ہے گرم پانی کے ساتھ، اور اس کے بعد جب آپ نے سونا ہے تو اس نے آپ کا میٹابولزم
तेज कर देना है। रात को सोते हुए आपका वजन कम होता जाएगा, ये बड़ा कमाल होगा। लेकिन इसमें एहतियात क्या करनी? इसमें एहतियात ये करनी है कि शुरू में आपने, जब आपकी बॉडी इसके साथ एडजस्ट कर रही हो, तो शुरू के 2-4 दिन जो है आपने एक गोली लेनी है। जब आपकी बॉडी उसके मुताबिक एडजस्ट कर जाए तो फिर आप गोलियों की मिकदार बढ़ा के 2 गोलियां रोजाना कर लें, तो आपको पहले महीने ही वाज़े फर्क महसूस होगा वजन में। अगर आप इसको मजीद मुअस्सर बनाना चाहते हैं तो आप चीनी भी छोड़ सकते हैं, उससे और ज्यादा इसकी परफॉर्मेंस बेहतर हो जाएगी। आप अगर वॉक करना शुरू कर दें तो और ज्यादा इसकी परफॉर्मेंस बेहतर हो जाएगी। लेकिन अगर आप ये दोनों काम ना भी करें तो भी ये आपको 2.5-3 किलो 4 किलो वजन जो है ये महीने का कम कर देगी ये दवाई। अब अगला सवाल आपका ये पैदा होगा कि कौन लोग इसको ले सकते हैं। इसको जो प्रेग्नेंट खवातीन है, हामला खवातीन है, वो नहीं ले सकती, बाकी सारे ले सकते हैं। जो दूध पिलाने वाली जो माएँ हैं, जो अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं, वो शुरू के 2-3 महीने ना लें, उसके बाद वो लेना शुरू कर सकती हैं। आदमी भी ले सकते हैं, औरतें भी ले सकती हैं। 18 साल से ज़्यादा उम्र के जो लोग हैं वो सब इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप किसी ऐसी तकलीफ़ का शिकार हैं कि आपको बहुत सी दवाइयाँ लेनी पड़ रही हैं, तो आप अपने मुआलिज से ज़रूर मशवरा कर लीजिएगा, कि उनको दिखा लीजिएगा कि ये वाली दवाई हम लेना चाह रहे हैं, इससे हमारा वज़न कम होगा। क्योंकि जब आपका वज़न कम होता है तो आपको शुगर से भी निजात मिलती है, आपको जोड़ों के दर्द से भी निजात मिलती है, कमर दर्द से भी निजात मिलती है, आपकी मोबिलिटी आसान हो जाती है, आपको अपना आपको देख के अच्छा लगता है। तो ये चीज़ें आपको बहुत से फ़ायदे दे जाएंगी। लेकिन उसमें एहतियात यही है कि इस राइट डिटॉक्स के मुख्तलिफ नामों से मुख्तलिफ कॉपियाँ भी आ रही हैं, मुख्तलिफ कंपनियाँ बना रही हैं। लेकिन जो मैंने अपने बहुत से दोस्तों से, जानने वालों से जो मैंने जिसके रिजल्ट्स पता किए हैं, तो वो ये राइट डिटॉक्स है, इसकी अफादियत बताते हैं। तो इसलिए इसको प्रेफर करें। इसके साथ ही आज के इस वीलॉग से अपने मेज़बान मोहसिन भट्टी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।